अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर, कुछ मेरे दोस्तों ने एक तरफ मेरी तवज्जो मबजूल कराई है कि डॉक्टर साहब, अक्सर नौजवानों को पता ही नहीं होता कि जब वो शादी करते हैं तब उनको पता चलता है कि या तो हमारे जो मर्दाना निज़ाम है उसमें ख़राबियाँ हैं, या हमारे सीमन में कोई ख़राबी है, यानी जो तौलीदी जरासीम है उसमें ख़राबी है, या हमारा वक्त ख़ास कम है। क्योंकि वक्त ख़ास का इन बेचारों को पता ही नहीं होता। क्योंकि जितने भी लड़के हैं ज़्यादा से ज़्यादा वो मुज़्ज़नी करते हैं, या बहुत कम ऐसे होंगे कि जो किसी और गलत कामों में पड़ गए हों। लेकिन अक्सरियत मुज़्ज़नी वाले केसेस होते हैं, जिसकी वजह से, क्योंकि अक्सर हमारे भाई लोग भी नेट पर और सोशल मीडिया पर बैठकर किस्म किस्म के जिसे कहते हैं कि बेसर व पासी बातें करते हैं कि भाई मुजज़नी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लोग लगे रहें, ये काम करते रहें। लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जो नौजवान एक ज़बरदस्त जवानी गुजार रहे हों, यानी गेम्स करते हों, बैलेंस डाइट लेते हों और अपनी सेहत और जिस्म की वो हिफाजत करते हों, तो उन लड़कों को कोई मसले मसाइल शादी के बाद भी नहीं होते। या बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि हद पार शरीफ बच्चे होते हैं, यानी कोई ना वो मस्टरबेशन करते हैं, ना कोई और गलत काम करते हैं, लेकिन उन बेचारों में या नाइट फॉल का मसला होता है, एहतिलाम जिसको कहते हैं, या बेचारों को यूरिन के साथ सीमन की ड्रिबलिंग होती है, यानी सीमन उनके स्पर्म उनके जिस्म से निकलते हैं, मनी उनके पेशाब में निकलती है और उन बेचारों को पता ही नहीं होता, और डे बाय डे वो कमज़ोर होते हैं। तो वो कौन से पॉइंट्स हैं कि जो बहुत शरीफ बच्चा हो या नौजवान हो, और बहुत मतलब ऐसा लड़का हो जो कुछ इधर-उधर गलत काम उन्होंने किए हों, दोनों को इन पॉइंट्स पर सोचना भी चाहिए शादी से 2 से 3 महीने पहले, और उसके हल के लिए भी किसी काबिल मुअल्लिज के पास इन लोगों को जाना चाहिए। इस पर बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, साथ रहिएगा। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, शादी एक ज़रूरत होती है हर मर्द की, और एक खुशी और शादमानी वाला ये एक प्रोसेस होता है जो इंसानी नस्ल की बका के लिए हमारे रब ने इस बंधन को हलाल करार दिया है कि भाई आप शादी करें और उससे जो औलाद आपकी पैदा होती है तो उससे आपका नस्ल की बका होती रहे। लेकिन आजकल जो सोशल मीडिया है, जो मोबाइल्स हर बच्चे के पास आ गई हैं, जो इंटरनेट की फैसिलिटी हर बंदे के पास आ गई है, तो अब गुनाह जो है उसके लिए आपको इधर-उधर नहीं जाना पड़ेगा। गुनाह आपके कमरे के अंदर तक आ गया है। मैं ये नहीं कहता कि मोबाइल गलत चीज़ है, मैं ये नहीं कहता कि जो आपके पास डेटा आ रहा है या आपकी वाईफ़ाई है ये बुरी है, नहीं, ये बहुत बेहतरीन टेक्नोलॉजीज़ हैं कि जो भी बच्चे इसको कंस्ट्रक्टिव यानी तामीरी कामों के लिए यूज़ करते हैं, तो मैंने ऐसे बहुत से नौजवान देखे हैं कि वो इसी मोबाइल से और इसी डेटा और वाईफ़ाई से पैसे भी कमा रहे हैं, शोहरत भी कमा रहे हैं और इल्म भी ले रहे हैं। यानी अगर मैं अपनी बात करूं कि हम जब रिसर्च कर रहे थे तो हम आधा पाकिस्तान अपने रिसर्च के पेपर्स को कंपाइल करने के लिए अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ से हमने मवाद इकट्ठा किया। अब वही मवाद आपको गूगल में अपने कमरे में मिल जाता है, ठीक है? तो ये एक बहुत कंस्ट्रक्टिव सी टेक्नोलॉजीज़ हैं, इसमें कोई ये नहीं है बुराई। लेकिन शैतान हमको बरगलाता है, नौजवानी में हार्मोन रेजिंग होते हैं और हर बंदा ये समझता है कि मैं सारी ज़िंदगी इसी तरह पावरफुल रहूँगा। लेकिन जब वो बेचारे अपने आप को तबाह कर बैठते हैं, या तो मुश्तनी से, या रात को एहतलाम हो, या उनके जरियान हो, या वो किसी और गलत काम में पड़ जाएं,
تو پھر جب یہ نوجوان شادی کرتے ہیں تو پھر شادی میں ان کو دھچکا لگتا ہے، ان کی ازدواجی زندگی تباہ ہو جاتی ہے، وہ بہت پریشانی کے عالم میں ہوتے ہیں، اور پریشانی میں جو بیماری 50-60% ہے وہ بڑھ جاتی ہے 80-90% اس پریشانی کی وجہ سے۔ تو جو بھی نوجوان بچے شادی کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ان کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ اپنی صحت اور اپنی گزشتہ زندگی پر سوچ لیں کہ اس نے کیا کچھ کیا ہے۔ تو اس کے لیے پہلے تو اس کو جو سب سے ضروری چیز ہے وہ اپنا سیمن انالیسس کرا لینا چاہیے کسی بھی اچھی لیبارٹری سے، اسٹینڈرڈ لیبارٹری سے۔ اس کے علاوہ وہ اپنے خصیوں کا الٹرا ساؤنڈ بھی کرا لے، ٹھیک ہے۔ اور تیسری چیز جو ہے وہ ہے ہارمون لیول، اور اس میں اسپیشلی 3 چیزوں کو وہ مد نظر رکھے: LH، FSH اور ٹیسٹوسٹیرون۔ تو یہ تینوں چیزیں لے لیں، اور اگر اس کی تعلیم ہے اور وہ سمجھ سکتا ہے کہ میری کس کس چیز میں کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں، سیمن میں کیا پرابلم آ رہا ہے، ٹیسٹیکولر لیول پر کوئی پرابلمز ہیں یا ہارمون لیول پر کوئی پرابلمز ہیں، تو اس کی جو سیکنڈ ایکشن ہوگا وہ یہ ہوگا کہ وہ اپنے علاقے میں یا اپنے ملک میں اپنے لیے وہ معالج تلاش کریں جس کے پاس اس کے بیماری کا علاج ہو، ٹھیک ہے۔ کیونکہ اکثر وہ بیچارے پیسوں کی بچت کے چکر میں ادھر ادھر یہ نیم حکیم ٹائپ یا ایسے لوگ جو علم نہیں رکھتے اس بیماری کے بارے میں، اس کے علاج کے بارے میں، تو یہ بیچارے ناسمجھی میں ان کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو جو خرابی ان میں ہوتی، میرے ایسے کئی کیسز آئے ہیں کہ جو بالکل ڈیمیج ہو چکے ہیں اس ٹائپ کی میل پریکٹس کی وجہ سے۔ تو یہ میں آپ کو ایک فی سبیل اللہ بات بتا رہا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی اپنی تشہیر کر رہا ہوں کہ میرے سے آپ لوگ علاج کرائیں۔ بالکل بھی آپ وہاں علاج کروائیں جہاں آپ کا دل و دماغ سیٹسفائیڈ ہو، کیونکہ جب آپ کی شادی ہو تو اس میں پھر آپ کو کوئی ہرڈلز، کوئی مشکلات نہ ہو۔ یہ چھوٹی سی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے نالج کے لیے بنائی ہے۔ اگر آپ دوائیوں کا ذکر کرتے ہیں تو میں ان شارٹ یہ کہہ سکتا ہوں کہ اکثر نوجوان جو مشزنی کی وجہ سے نامردگی کی طرف چلے جائیں یا کوئی اور مسائل بن جائیں تو اس میں اسٹیفیسائیگیریا بہت اچھی میڈیسن ہے۔ پھر اگر اسپرمز کی کمی ہے، اولیگوسپرمیا ہے، مائلڈ سی ہلکی سی اسپرم کی کمی ہے، تو وہاں آپ ڈامیانہ دے سکتے ہیں، سینابیرس دے سکتے ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی مدد کرے گی اسپرم کی مقدار کو زیادہ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو نوجوانوں کو ہوشیاری کی تکلیف ہوتی ہے تو وہاں ایگنس کاسٹ ہے، کونیم ہے، یہ بہت اچھی ادویات ہیں۔ علامات کے مطابق اگر کوئی لیتا ہے تو اس سے بھی بڑا اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ جو بچے نوجوان یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب پھر شادی ہو رہی ہے اور ہمارا وقت خاص ہی نہیں ہے، تو وہاں 2 میڈیسن یاد رکھیں، سیلینیم 200 میں اور ٹائٹینیم 200 میں۔ اس پر اکثر میری ویڈیوز ہیں، شارٹ میں بھی اور لانگ میں بھی، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ وقتاً فوقتاً میں نے اس پر بات کی ہے، اس پر میں جلد زیادہ بات آج نہیں کروں گا۔ آج یہی بات ہے کہ جو لوگ شادی کرتے ہیں تو وہ اپنے رپورٹس شادی سے 3-4 مہینے پہلے لے لیں کہ اگر کوئی مسئلہ ہو تو اس کو وقت پر حل کر لیں۔ ساتھ میں اپنے ڈائٹ کا خیال رکھیں، بیلنس ڈائٹ لیں، اور اس کے ساتھ جتنا آپ ایکٹیو ہوں گے، ورزش کریں گے، بھاگم دوڑ کریں گے، گیمز کریں گے، اتنی آپ کی باڈی کی جو ڈیفینس میکینزم ہے یعنی قوت مدافعت ہے وہ بھی بڑھے گا، آپ کے جسم میں چستی اور اس میں توانائی بھی آئے گی، اور جتنی ماسکولیرٹی زیادہ ہوگی اتنے آپ کے ٹیسٹوسٹیرون لیول بھی امپروو ہوں گے، کیونکہ جتنے فیٹس آئیں گے تو فیٹس کے آنے سے ٹیسٹوسٹیرون نیچے آتے ہیں اور اسٹروجن اوپر جاتے ہیں۔ تو میں نے بہت نوجوان بچوں کو دیکھا کہ جو بیچارے اوبیسٹی کے شکار ہیں، موٹاپے کے شکار ہیں، تو ان کی سیکشول لائف جو ہوتی ہے وہ بہت تکلیف اور مسائل والی ہوتی ہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ چلتے ہیں، ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔